अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, ये ब्रॉडकास्ट की तरफ से मैसेज है। कुछ रिपोर्ट के हवाले से गाइडलाइंस देना चाहती हूँ। चारों सेक्शंस को वन बाय वन करके हम लोग डिस्कस करेंगे। जिसमें सबसे पहले पार्ट नंबर 1 में आपकी रिपोर्ट जब शुरू होती है तो शुरू करने से पहले आपने ये डिसाइड करना है कि आपने किस ऑर्गेनाइजेशन पे काम करना है। रिपोर्ट का फ़ायदा ये है कि आप इसको कभी भी बनाना चाहें, कभी भी स्टार्ट करना चाहें कर सकते हैं। अगर आप क्लासेस ले रहे हैं तो तब भी स्टार्ट कर सकते हैं, एग्ज़ाम से पहले भी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसका एग्ज़ाम पेपर की तरह का ये पेपर नहीं होता। इसमें फॉर्मेट दिया जाता है, रिक्वायरमेंट्स दी जाती हैं और उनको आपने मुकम्मल करना होता है। और रिक्वायरमेंट्स आप कभी भी इसकी पूरे करने के लिए स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले तो आपके पास एक ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जिस पे आप काम करना चाहते हैं। वो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, कंस्ट्रक्शन की कंपनी हो सकती है, स्कूल हो सकता है, कॉलेज हो सकता है, हॉस्पिटल्स हो सकते हैं, स्टील मिल्स हो सकते हैं, कोई पार्क हो सकता है, कोई शॉप हो सकती है, कोई गराज हो सकता है, कोई फैक्ट्री हो सकती है, कोई मॉल हो सकता है, कोई लेबॉर्ट्री हो सकती है। कोई भी जगह जहाँ पर हैज़र्ड्स आपको मिल जाएं, और हर जगह पर किसी ना किसी लोकेशन पे हैज़र्ड ज़रूर मौजूद होते हैं जहाँ पे आप रिस्क असेसमेंट तैयार कर सकते हैं। तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन पे आप रिस्क असेसमेंट तैयार कर सकते हैं। रिस्क असेसमेंट क्या होता है? रिस्क असेसमेंट ये होता है कि किसी भी जगह पे जाके आप ये देखें कि वहाँ पर कौन कौन से रिस्क मौजूद हैं। असेस करने का मतलब ये होता है कि उनको चेक करें कि वो किस नोयत पर हैं, उनका लाइकलीहुड और सवेरिटी क्या है, और उसको आप किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसको हम रिस्क असेसमेंट का प्रोसेस कहते हैं, जिसमें हम रिस्क को फाइंड आउट करके उनको उनको कंट्रोल करने के लिए या उनको ख़त्म करने के लिए क्या हम स्टेप्स ले सकते हैं, दैट इज़ कॉल्ड एज रिस्क असेसमेंट। अब पार्ट नंबर 1 की मैंने पिक्चर भेजी, ये वो पिक्चर है जो कि इस नीबॉश ने ऑलरेडी रिपोर्ट क्रिएट की हुई है। इसमें वो सबसे पहले पूछते हैं कि नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन बताएं जिस पर आप ये रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं। आप सिंपल उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिख देंगे, मेट्रो कंस्ट्रक्शन कंपनी या कोई भी, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन पर आप बना रहे हैं उसका नाम लिख देंगे। साइट लोकेशन में आपने उस ऑर्गेनाइजेशन का एक जनरल सा एड्रेस आपने प्रोवाइड करना है। नंबर ऑफ़ वर्कर्स पूछे हुए हैं, कितने नंबर ऑफ़ वर्कर्स हैं वहाँ पे काम करते हैं इन टोटल। जनरल डिस्क्रिप्शन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। अब जनरल डिस्क्रिप्शन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन में आपने क्या क्या लिखना होता है? इसमें जनरल डिस्क्रिप्शन में आपने ये चीज़ें बतानी होती कि ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है, ये बता सकते हैं, और ये बेसिकली क्या काम करती है। जो भी ऑर्गेनाइजेशन का जनरल डिस्क्रिप्शन है वो आपको उस ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट से भी मिल सकती है कि ये ऑर्गेनाइजेशन जनरली क्या करती है। फिर आपने इसमें 4 से 5 चीज़ें इनकाउंटर करनी होती हैं, जिसमें सबसे पहले बताना होता है कि इस ऑर्गेनाइजेशन के कौन कौन सी मेजर एक्टिविटीज़ हैं जो कि ये परफॉर्म करती हैं, कौन से प्रोसेसेस हैं, इनके कौन से प्रोडक्ट्स या मैन्युफैक्चरिंग हैं, और इसके अलावा आपने बताना होता है कि इस ऑर्गेनाइजेशन में कितने दिनों शिफ्ट्स में काम होता है। दिन में 2 शिफ्ट्स होती हैं, 3 शिफ्ट्स होती हैं, मंडे टू फ्राइडे काम होता है या 24/7 काम होता है। ये चीज़ आपने बतानी होती है। तो इससे ये इसलिए बताया जाता है ताकि बाकी के हैज़र्ड्स की सेवेरिटी का भी पता चल सके, ये इसलिए इसमें बताया जाता है। तो जर्नल डिस्क्रिप्शन में आप क्या बताते हैं आपको उनकी वेबसाइट से कि वो जनरली क्या काम करती है, ये ऑर्गेनाइजेशन किस चीज़ के बारे में है, और उनकी जनरल एक्टिविटीज़ कौन कौन सी होती हैं, प्रोसेसेस कौन से होते हैं, प्रोडक्ट्स कौन सी हैं, मैन्युफैक्चरिंग्स उनकी कौन कौन सी हैं, और उनके शिफ्ट आवर्स और वर्किंग डेज कितने होते हैं। ठीक है, ये चीज़ें आपने उसमें बतानी है। फिर उसके बाद आ जाता है डिस्क्रिप्शन ऑफ द एरिया टू बी इंक्लूडेड इन द रिस्क असेसमेंट। कौन सा एरिया आपने रिस्क असेस किया। अब इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी की ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ी है तो ज़रूरी नहीं है कि आपने सारी ऑर्गेनाइजेशन में काम करना है, बल्कि नीबॉश भी ये कहता है कि अगर ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ी है, उसके प्रोसेसेस बहुत ज़्यादा हैं और कॉम्प्लिकेटेड है, तो आप कोई उनका एक हिस्सा ले सकते हैं। जैसे कंस्ट्रक्शन साइट है, वहाँ पे बहुत बड़ी रेंज पर वो लोकेटेड है, तो आप उनकी सिर्फ स्कैफोल्डिंग वाली जो साइट है उसको ले लें, या एक्सकेवेशन साइट को सिर्फ ले लें, यानी कि या उनके 10-12 प्रोसेसेस हैं तो उनके 3-4 प्रोसेसेस को इनकाउंटर कर लें।
تو اٹس ناٹ نیسسری کہ آپ نے ہول آرگنائزیشن کا کرنا ہے رسک اسیسمنٹ، بلکہ آپ ان کے چند سیکشنز کو کر سکتے ہیں. بٹ اف اٹس اے اسمال آرگنائزیشن، جیسے کہ نیبوش نے جس پہ رپورٹ بنائی ہے وہ ایک گراج ہے، گراج یوزلی چھوٹے ہی ہوتے ہیں اور ان کا ایریا بھی اسپیسیفک ہوتا ہے، پروسیسز بھی بہت کلوز ہوتے ہیں، تو اس ہول ایریا کا کر سکتے ہیں. کوئی چھوٹا سا ریسٹورینٹ ہے، اس کو بھی پورا ہول سائٹ کو کر سکتے ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے لوکیشن کیسی ہے. بگ سائز آرگنائزیشن ہے تو آپ اس کے کسی ایک حصے پہ کر لیں. ڈسکرپشن آف دی ایریا میں آپ بیسکلی مینشن کرتے ہیں کہ آپ نے رسک اسیسمنٹ ان کے کن پروسیسز پہ یا ایکٹیویٹیز پہ جو ہے آپ وہاں پر کر رہے ہیں. اینی ادر ریلیونٹ انفارمیشن میں آپ ان کا یہ بتا سکتے ہیں کہ یہاں پہ کون کس چیز کے لیے رسپانسبل پرسن مینلی کون سا ہے. اب بہت ساری آرگنائزیشنز چھوٹی ہوتی ہیں، ان کا ایک پرسن جو ہوتا ہے وہ کور ایک پرسن ہوتا ہے اور مینلی اس پر ڈپینڈ کیا جا رہا ہوتا ہے. جیسے یہاں پر لکھا ہوا تھا فائنینس ڈائریکٹر، کیونکہ ساری چیزیں ان کے بجٹ پہ ڈپینڈ کر رہی ہوتی ہیں تو مین پرسن ان کا یہ. تو یہاں پر یوزلی رسپانسبل پرسنس کا ذکر کیا جاتا ہے جو کہ اس رپورٹ کو آپ کا امپروو کرتی ہیں. پھر لاسٹ میں آپ کے یہ آ جاتا ہے کہ آپ یہ بتائیں آؤٹ لائن ہاؤ دا رسک اسیسمنٹ واز کیریڈ آؤٹ. کس طرح سے آپ نے رسک اسیسمنٹ کا پروسیس کیری آؤٹ کیا. رسک اسیسمنٹ کا پروسیس میں آپ نے اسٹیپس بتانے ہوتے ہیں کہ آپ کا طریقہ کار کیا تھا، کس سسٹم کو آپ نے فالو کیا یا آپ نے کس پروسیس کو فالو کیا. تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ بتائیں کہ میں نے وزٹ کرنے سے پہلے، رسک اسیسمنٹ بنانے سے پہلے اس آرگنائزیشن کے بارے میں اسٹڈی کیا، اس کو دیکھا، جرنلی اس کے بارے میں انفارمیشن لی کہ وہ ہے کیا. پھر اس سے ریلیٹڈ میں نے ILO کی ویب سائٹس کو یا HSE.gov کی ویب سائٹس کو ایکسیس کیا اور وہ آپ نے مینشن اس میں کرنی ہوتی ہیں. ایک چیز ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ جو انٹرنیشنل کوڈ آف پریکٹسز ہیں اس کے علاوہ اگر کوئی اور بیسک سے لاز لکھیں گے تو نیبوش اس کے لیے آپ کو مارکنگ نہیں دے گا. اس لیے آپ ILO کے HSE.gov کے یہ دو مین ہیں جن کو آپ ہائی لائٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ میں نے وزٹ کرنے سے پہلے ان لنکس کو ایکسیس کیا. وہ لنکس آپ ایڈ کریں گے. پھر اس کے بعد آپ بتائیں کہ میں نے جب وہاں پر وزٹ کیا وہاں پہ کور پرسن کون تھا، سیفٹی سپروائزر تھا، سیفٹی انجینئر تھا، اس سے ملاقات ہوئی، اس کے ساتھ ایک ڈسکشن ہوئی. پھر آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ اس نے مجھے ٹور کروایا سائٹ کا. میں نے انٹرنل جو ریسورسز تھیں، ان کی سورسز آف انفارمیشن تھی، اس کو ایکسیس کیا. جو ان کے انٹرنل ریکارڈز ہیں جیسے کہ ایکسیڈنٹ ریکارڈز ہو گئے، ال ہیلتھ ریکارڈز ہو گئے، ایبسنٹزم ریکارڈز ہو گئے، یا ڈفرینٹ جو ان کے انٹرنل ڈاکیومنٹس تھے ان کو میں نے ایکسیس کیا. پھر اس کے بعد جو تھا انٹرنل ان کے ڈاکیومنٹیشنز کو ایکسیس کرنے کے بعد جو ہے مجھے پتہ چلا کہ وہاں پہ مینلی کیا ہیزرڈ، کامن کون سا ہیزرڈ وہاں پر موجود تھا، وہ آپ نے اس میں بتانا ہے. اور پھر آخر میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ کنٹرول میئرز کے لیے میں کون سا سائٹ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جس کو وہ یہ آرگنائزیشن استعمال کر کے امپروو کر سکتی ہے. تو اس طرح سے آپ نے یہ پارٹ 1 جو ہے ایکسیس کرنا ہے. یہ میں نے جنرل سی بالکل باتیں آپ کو بتائی ہیں. آپ نے یہ اپنی کلاسز میں بھی اسٹڈی کیا ہوگا، بکس کو اسٹڈی کرتے وقت بھی پڑھا ہوگا. جب آپ جو گائیڈنس ڈاکیومنٹ ہے رپورٹ کا جب وہ پڑھنا شروع کریں گے تو اس میں بھی آپ جو ہے اس کو دیکھ سکیں گے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ آئی ہوں گی. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہ آیا تو آپ مجھے واٹس ایپ کے تھرو بتا سکتے ہیں. شکریہ.